अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। उम्मीद करते हैं कि सब लोग खैरियत से होंगे। बुत-तराश मदीहा हाशमी, किस्त नंबर 7। नावल शुरू करने से पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को सारी वीडियोज़ और नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हाथ खुलते ही वो भूखी शेरनी की तरह दोनों पर झपट पड़ी। पे दर पे मुक्कों की बौछार कर दी। फाइटिंग की क्लासेस इसके काम आ रही थी। इसके हाथ में जो आ रहा था वो मारती जा रही थी। अपनी माँ की बदकिरदारी का गुस्सा, जरगाम का गुस्सा इन सब पर निकाल रही थी। साफ गुस्से से कह रही थी, तुम लोगों ने मुझे हाथ लगाने की भी हिम्मत कैसे की? मुझे, मोमना जिब्राइल को। तुमने क्या सोचा मैं एक नाजुक सी लड़की हूँ? इतना आसान है मुझे मारना? लो, आओ, मार कर दिखाओ। इतनी कमजोर हरगिज नहीं मैं। मेरे बाबा ने मुझे सब सिखाया है, तुम जैसे लोगों से निमटना भी। कुछ देर में वो इनका बुरा हाल कर चुकी थी। वो जमीन पर गिरे हाथ बांधे हार तस्लीम कर रहे थे। कहना अपने इस आशिक को अगली बार कोई ढंग के आदमी खरीद कर मुझे मारने के लिए। वह हकारत से कहकर जाने लगी कि अचानक उसके कंधे पर किसी ने हाथ रखा। वो बेसाख्ता पलटी। अगले ही पल कनपटी पर पड़ने वाली शदीद जर्ब से वो लड़खड़ाकर जमीन पर गिरी। इसकी आंखें खुली तो खुद को एक कमरे में पाया। उसे अपने गले में दर्द महसूस हो रहा था। उसे याद आया चंद घंटों पहले वाला मंजर। उसकी आंखों में नमी आ गई। अद्वियात की बू से सर मजीद चकराया। उसकी नजर जरखाम के चेहरे पर पड़ी। एक लम्हे में सारा दर्द सिमट कर उसके आंखों में आ गया था। उसके अल्फाज दिमाग में गूंजने लगे। वो उसे अपनी नजरों से दूर करना चाहती थी, बहुत दूर। मोमना जिब्राइल ने अपने बाबा के बाद अगर किसी को चाहा था तो वो ये शख्स था। दुनिया में दो ही लोगों से उसने मोहब्बत की थी और दोनों ने उसे धोखा दिया। इसका दिल बहुत बुरी तरह टूटा था। वो चिल्लाना चाहती थी, अपने अंदर का शोर बाहर निकालना चाहती थी, मगर दूसरी नजर जिब्राइल के चेहरे पर पड़ी, जो कमरे में दाखिल हो रहे थे। इसकी तकलीफ में इजाफा हो गया। उसने अपना चेहरा फेर लिया। जिब्राइल अपनी जगह पर शौक रह गए। इनके कदम जहाँ थे वहीं रुक गए। ऐसा पहली बार हुआ था इनकी बेटी ने इन्हें देखकर मुंह मोड़ लिया हो। जरगाम ने इनके कंधे पर अपना हाथ रखा। वो इनके चेहरे पर इस दुख को देख सकता था जो इन्हें मोमना की जात से मिला था। और जिब्राइल को दुख देने वाले इंसान से जरगाम नफरत करता था। इस वक्त उसे मोमना पर बहुत गुस्सा आया था। जिब्राइल ने उसे इग्नोर किया और मोमना के पास आए। कैसी हो तुम? उन्होंने इसका एक हाथ अपने हाथ में लिया और दूसरा उसके सर पर मोहब्बत से फेरा। वो खामोश रही, कोई जवाब नहीं दिया। उसका चेहरा स्पाट था, आंखें सर्द। उसने जरगाम को भी नजरअंदाज कर दिया। उसे अभी आराम की जरूरत है, कुछ देर में नॉर्मल हो जाएगी। जरगाम ने संजीदगी से कहा। वो अच्छी तरह जानता था कि इसके दिमाग में सिला नाक ने कोई ना कोई खन्नास भर दिया है और ये बेवकूफ़ उसकी बातों में आ गई। वो एक शिकवा करना नजर इस पर डालकर कमरे से बाहर चला गया। जिब्राइल ने इसके माथे पर मोहब्बत से बुस्सा दिया और बाहर आ गए। जरगाम खामोशी से बैठा था। जिब्राइल के असाब उसे देखकर एकदम से तन गए। वो तेजी से इसकी तरफ आए थे। किस आंटी के घर थे तुम लोग? वो कड़े तेवरों के साथ पूछ रहे थे। मुझे लगा मैं वक्त पर पहुंच जाऊंगा। इसका सर झुका हुआ था, आंखें सुर्ख। इस वक्त की इसकी हालत बिखरी हुई थी। तुम सारा दिन मुझसे झूठ बोलते रहे और फिर रात के 12 बजे तुम मुझे फोन करके कहते हो कि मेरी बेटी हॉस्पिटल में है। वो गम और गुस्से से बोले। मैं आपको परेशान नहीं करना चाहता था, बस इसलिए नहीं बताया। वो अभी भी सर झुकाए बोल रहा था। वो मेरी बेटी है सरगाम। उन्होंने अपनी बात पर जोर दिया। सरगाम ने अपना चेहरा उठाया। उसकी क्रिस्टल आंखें खतरनाक हद तक सुर्ख थी। उसे देखकर जिब्राइल परेशान हो गए। अगले ही पल वो इससे लिपट गया। वो शायद रो रहा था। जिब्राइल अंदाजा नहीं लगा सके। वो आखिरी बार रूह के इंतकाल पर रोया था। इसके बाद कभी नहीं। आज इतने सालों बाद वो रो रहा था। इन्हें बचपन वाला सरगाम याद आया जो सबकी शिकायतें इन्हीं से करता था। मैं बस उसे लड़ते हुए देख रहा था। मुझे वक्त पर जाना चाहिए था। जो तकलीफ इसने उठाई है वो मेरी गलती की वजह से उठाई है। मैं डर गया था। मुझे लगा मैं इसे नहीं बचा सकूंगा। क्या हुआ था? कहाँ थी वो? जिब्राइल ने जब्त से पूछा। इसका शक सही था। मोमना को इसी बिल्डिंग में रखा गया था। इस वक्त वो दूरबीन से देख रहा था। वहां आशिक के अलावा सिर्फ 2 आदमी थे, यानी वो पहले ही निकल चुका था। वो आदमी मोमना के हाथ खोल रहे थे। उसके सारे आदमी उसके साथ थे और इसके ऑर्डर के इंतजार में थे। वो चौंकिया। हाथ खोलते ही वो कैसे दोनों की धुलाई कर रही थी।
وہ حیرت سے مسکرایا۔ اب وہ دونوں کو غصے سے کچھ کہہ رہی تھی۔ اس کی مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ اسے اچھا لگا تھا مومنا کی بہادری دیکھ کر، مگر اگلے ہی پل اس کی مسکراہٹ سمٹ گئی۔ وہاں کوئی تیسرا بھی آیا تھا، مگر وہ آیا کہاں سے؟ بلڈنگ کے چاروں طرف تو اس کے آدمی تھے۔ اس نے اندازہ لگایا اوپر جانے میں اسے 5 سے 7 منٹ لگنے تھے۔ اس نے دوبارہ فوکس کیا۔ مومنا نیم بے ہوش تھی اور وہ تیسرا انسان اس کے گلے میں رسی ڈال رہا تھا۔ اس کا دل ایک دم رکا تھا، یا پھر اسے محسوس ہوا۔ اس نے دوربین وہیں پھینکی اور تیزی سے اوپر کی جانب دوڑا۔ سب الرٹ ہو گئے اور اس کے پیچھے ہی بھاگے تھے۔ زرغام تیزی سے سیڑھیاں پھلانگ رہا تھا۔ 3 سیڑھیاں۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا، وہ اڑ کر چلا جاتا۔ آخری منزل پر پہنچا تو وہاں کوئی نہیں تھا سوائے مومنا کے، جس کے گلے میں پھندا تھا اور وہ بری طرح تڑپ رہی تھی۔ اس کا چہرہ سانس رکنے کی وجہ سے سرخ ہو چکا تھا۔ فائر! وہ دوڑتے ہوئے چلایا تھا۔ ایک ساتھ نہ جانے کتنی گولیاں رسی کو لگیں اور ایک جھٹکے سے ٹوٹ گئی۔ زرغام نے مومنا کو تھام لیا۔ وہ بے ہوش تھی۔ اس کی سانس مدھم چل رہی تھی۔ اس نے مومنا کا چہرہ تھپتھپایا۔ مجھے وہ تینوں چاہیے، صبح سے پہلے، ورنہ میں تمہاری جان لے لوں گا۔ اس کی آواز کی گونج سے در و دیوار لرز اٹھے۔ اس کی ٹیم نے کبھی اسے اتنے خطرناک موڈ میں نہیں دیکھا تھا۔ میں انہیں زمین کی آخری تہہ سے بھی نکال لوں گا سر، آپ میڈم کو لے جائیں، ریاض نے کہا۔ زرغام نے اسے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس نے مومنا کو اٹھا لیا اور تیزی سے سیڑھیاں اترنے لگا۔ اکبر کو اس نے اپنے ساتھ آنے کا کہا۔ وہ اس سے پہلے نیچے جا رہا تھا تاکہ گاڑی تک جلدی جا سکے جو بہت دور پارک کی گئی تھی۔ باقی سب وہیں تھے۔ زرغام کو اپنا آپ بے چین سا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ نیچے آیا تو اکبر گاڑی کے پاس ہی کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا۔ زرغام نے مومنا کو پچھلی سیٹ پر بٹھایا اور پھر خود اس کے ساتھ بیٹھا۔ اکبر گاڑی سٹارٹ کر چکا تھا۔ اس نے مومنا کا گلا دیکھا جو سوج چکا تھا۔ اسے شدید غصہ آ رہا تھا خود پر۔ وہ وقت پر کیوں نہیں پہنچا؟ زرغام نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام رکھا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر اکبر کو حیرت ہو رہی تھی۔ سر، یہ آپ کی کیا لگتی ہیں؟ وہ پوچھے بنا نہ رہ سکا۔ شی از مائی وائف۔ اب منہ بند کر کے ڈرائیو کرو۔ اس نے سختی سے کہا تو اکبر کا منہ لٹک گیا۔ بھلا اس نے کہا تھا دوربین لگا کر اپنی بیوی کو 2 آدمیوں کی دھلائی کرتا دیکھے اور پھر خوشبو ہو؟ اس نے اکبر کو ہی مومنا کی سیکیورٹی کے لیے ڈیوٹی پر لگایا تھا۔ حقیقت میں وہ عاجز آ چکا تھا اس لڑکی سے، جس کے موڈ کا کوئی پتہ نہیں چلتا تھا، کب کہاں نکل جائے۔ ایک دفعہ تو وہ شکایت کرتے کرتے رک گیا تھا۔ اس نے پھر شیشے میں دیکھا۔ زرغام نے اس کا سر اپنے بازو پر رکھا ہوا تھا اور ہاتھ اپنے ہاتھ میں مضبوطی سے تھام رکھا تھا۔ اکبر کا منہ ایک بار پھر لٹک گیا۔ وہ اپنی عقل کو کوس رہا تھا، پہلے کیوں نہ سمجھ سکا۔ گاڑی ہسپتال کے سامنے تھی۔ وہ اس کے دوست کا ہسپتال تھا۔ وہ اسے اندر لے آیا۔ رات کے 12 بج رہے تھے۔ اس نے اپنا فون نکالا۔ جبرائیل کی 10 مس کالز تھیں۔ اس نے بیک کال کی جو پہلی بیل پر ہی ریسیو کر لی گئی۔ اس نے چھپانا اور مناسب نہ سمجھا اور انہیں ہاسپٹل آنے کا بول دیا۔ نور نے یونی دوبارہ جوائن کر لی۔ 1 ہفتہ ہو چکا تھا، ابھی تک بلال سے سامنا نہیں ہوا۔ وہ عبایا پہننے لگی تھی۔ اس کا دل نہیں کرتا تھا وہ اپنا چہرہ کسی کو دکھائے۔ اسے لگتا تھا اس کا چہرہ دیکھنے کے قابل ہی نہیں۔ اس کے گروپ نے اچھا خاصا مذاق اڑایا اس کے نئے گیٹ اپ کا، مگر اس نے اپنا ارادہ نہیں بدلا۔ وہ کتاب پکڑے باہر بیٹھی تھی۔ آج 2 لیکچر فری تھے۔ وہ پوری طرح مگن تھی کتاب پڑھنے میں۔ اس کے آنے کا احساس ہی نہ ہوا۔ کیا لگا یہ 3rd کلاس حلیہ اپنا کر مجھ سے چھپ جاؤ گی؟ اس کے کانوں سے جانی پہچانی آواز ٹکرائی۔ وہ بری طرح چونک گئی۔ اس کے ہاتھ سے کتاب چھوٹ گئی۔ اس نے مقابل کا چہرہ دیکھا۔ وہ بلال تھا۔ بلال نے نیچے گری کتاب کو اٹھایا اور نور کی گود میں رکھ دیا۔ وہ سانس روکے خوفزدہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ پردہ کر کے تم کیا ثابت کرنا چاہتی ہو؟ تم بڑی پاک، صاف، نیک لڑکی ہو۔ آج تک تمہیں کسی نے ہاتھ نہیں لگایا؟ ایسے؟ بلال نے ہاتھ سے اس کا چہرہ چھوا۔ اگلے ہی پل نقاب اتار دیا اور وہ کچھ نہ کر سکی۔ کیا تمہارا نیا بوائے فرینڈ کوئی مولوی ہے؟ وہ تمسخر سے بولا۔ نور نے اپنے آنسو حلق سے نیچے اتارے۔ تم لڑکیاں بھی عجیب ہوتی ہو، وقت گزاری کسی کے ساتھ، محبت کے جھوٹے وعدے کسی کے ساتھ، محبت کسی کے ساتھ اور شادی کسی کے ساتھ۔ کتنے مرد بدلتی ہو نا تم لڑکیاں، اور پھر بھی تم لڑکیاں مظلوم ہوتی ہو۔ مردوں کا تو نام ہی بدنام ہے بس۔ نور کی آنکھوں سے اب آنسو بہنے لگے۔ خیر، ہم دونوں ایک جیسے ہیں۔ تمہیں یاد نہیں کتنا اچھا وقت گزارا ہے ہم نے ایک ساتھ، ایک دوسرے کی
नूर घबरा कर भागने लगी मगर बिलाल ने हाथ पकड़कर दोबारा बिठा लिया। कब तक भागती रहोगी? और मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा कि तुम मुझसे भाग क्यों रही हो? क्या चल रहा है तुम्हारे दिमाग में? नूर के हाथ पर उसकी गिरफ्त सख्त थी, उसका अंदाज जारहाना था। मुझे जाने दो बिलाल, तुम्हारा और मेरा रास्ता अलग है। वह बाकायदा रोने लगी थी। मेरी जान रो क्यों रही हो? मैं वही हूँ तुम्हारा बिलाल। तुम मुझसे डर रही हो? बिलाल ने उसका चेहरा साफ किया। तुमने हमारा रिलेशन खत्म कर दिया बिना किसी वजह के। फिर तुम कहीं छुप गए, मुझे अगवा करवा कर अपनी वीडियोस भी डिलीट करवा दी। कितनी शातिर हो ना तुम। वो इसका मजाक उड़ा रहा था। मगर तुम शायद भूल गई, मेरा नाम बिलाल है। इतनी आसानी से तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ूंगा। और ये जो तुमने अपना गेटअप चेंज किया है ना, सब जानता हूँ तुम जैसी लड़कियों की ड्रामेबाजी। तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम जल्दी से नॉर्मल हो जाओ। वो धमकी दे रहा था। मैं तुम्हें बहुत मिस करता हूँ, तुम जैसा कोई नहीं। तुम्हारी बात ही अलग है। वो बहुत कुछ कह रहा था। नूर ने हकारत से उसे दूर धकेला और उठकर भाग गई। उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा था। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या? अपने साथ साथ मुझे भी लेकर डूबोगे तुम? वो फोन कान से लगाए काफी परेशान थी। तुम्हारा बेटा मेरे दोनों आदमी कत्ल कर चुका है, तीसरे की तलाश में पागल हो रहा है। ये तुम्हारी गलती है, इसे मारा क्यों नहीं तुमने? वो कुर्रा कर बोली। अपने बेटे को रोको, वरना हम दोनों के लिए बुरा होगा। अच्छा मैं कुछ करती हूँ, तुम ये बताओ फुटेज डिलीट करवाई तुमने? नहीं करवा सका, इसके सोर्सेस मुझसे ज्यादा हैं। मुझसे पहले पहुंच गया वो। या अल्लाह, एक काम नहीं हो सका तुमसे। लानत हो तुम पर। उसने गुस्से से फोन बंद करके टेबल पर पटका और लॉन में परेशानी से चक्कर काटने लगी। सरकाम को पता चल गया होगा अब क्या होगा? वो मोमना के पास थे। कुछ देर में उसे डिस्चार्ज कर दिया जाना था। रात से वो काफी खामोश थी। जिब्राइल को इसकी खामोशी खटक रही थी। जरगाम रात से गायब था। वो उठकर मोमना के पास आए, इसका हाथ अपने हाथ में लिया। वो खामोश थी। जिब्राइल जानते थे नाराज होकर वो चिल्लाया नहीं करती, बस खामोश हो जाती थी। तुम जानती हो, हमारी शादी के 3.5 साल तक हम औलाद से महरूम थे। इनकी बात सुनकर उसने उनका चेहरा देखा। जिब्राइल के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। फिर एक दिन सरगाम को अपनी दुल्हन चाहिए थी। सारा दिन जिद करता रहा। हम सब परेशान थे। बस एक ही रट लगाकर बैठा था, रूह जैसी दुल्हन चाहिए। मोमना ने उनकी बात टोक दी। क्यों? मामा जैसे क्यों? उसके लहजे में तल्खी थी। क्योंकि तुम्हारी मामा बहुत अच्छी थी, सरगाम से बहुत प्यार करती थी, सबकी लाडली थी। मैं छोटी छोटी बातों पर इसकी तारीफ करता था। ये बात सरगाम ने नोट कर ली। फिर उसने रट लगा ली। मैंने उसे बहलाने के लिए बोल दिया कि उसकी दुल्हन अभी दुनिया में आई ही नहीं। फिर उसने दुआ की, उसकी दुल्हन रूह को जल्दी से मिले और वो उसका नाम मोमना रखेगा। और उसकी दुआ कबूल भी हो गई। मेरी ख्वाहिश थी मेरा पहला बेटा हो। मैं उसका नाम हारिस रखना चाहता था। हारिस का मतलब हिफाजत करने वाला शेर। जरगाम का नाम भी मैंने रखा था। इसका मतलब चीर फाड़ करने वाला शेर। मगर सिर्फ इसकी दुआ कबूल हुई। तुम्हारे बाद हमारी कोई औलाद नहीं हुई। शायद तुम जरगाम की दुआ की वजह से हमें मिल गई, इसलिए हमने इसकी अमानत उसे ही दे दी। मोमना हैरान थी। इसका नाम तक जरगाम ने रखा है। इसके पैदा होने से पहले ही इसकी शादी तय थी, वो भी जरगाम ने खुद की। मगर अब वो उलझ गई। उसने जरगाम की बातें सुनी थी। बाबा का जरगाम इस जरगाम से बहुत मुख्तलिफ था। उसकी मामा क्या थी, रूह या देवी? वो जिब्राइल से कुछ कहने लगी थी मगर दरवाजा खुला और वो दोनों ने चौंक कर देखा। सिला सुर्ख और सफेद फूलों का बुके लिए हैरान सी खड़ी थी। जिब्राइल का चेहरा उसे देखकर गुस्से से सुर्ख हो चुका था। मोमना के चेहरे पर भी नागवारी आ गई। मोमना बेटा तुम यहाँ? वो हैरत से उसके करीब आकर बोली। तुम यहाँ क्या लेने आई हो? मैंने कहा था ना मेरी बेटी से दूर रहना। सिरा ने जख्मी नजरों से जिब्राइल का चेहरा देखा। 18 साल बाद भी वो नहीं बदला था। तुम आज भी नहीं बदले। सिला ने फूल साइड पर रखे। मोमना दोनों को देख रही थी। उसे जिब्राइल का रवैया समझ नहीं आया था। तुम भी वैसे ही जहरीली हो। इससे पहले मैं अपना सबर खो दूं, चली जाऊं यहाँ से। वो जब्त करते हुए बोला। क्या हो गया बाबा आपको? जिब्राइल मोमना का हैरान चेहरा देखकर खामोश रह गए। सॉरी आंटी, बाबा की बातों का माइंड मत कीजिए आने। सिला ने गहरा सांस लिया, खुद को कंपोज किया।
मैं अपनी एक दोस्त की عیادت کرنے آئی تھی، مجھے لگا یہ روم ہے، مگر اچھا ہوا میں غلطی سے ہی آ گئی، ورنہ مجھے پتا نہ چلتا تم ٹھیک نہیں ہو۔ کیا ہوا تمہیں؟ سلا دنیا جہاں کی مٹھاس اپنے لہجے میں بھر کر بولی۔ کچھ خاص نہیں، بس تھوڑی کمزوری ہو گئی تھی۔ تمہارے گلے پر یہ نشان کیسا ہے؟ سلا نے اس کی گردن کی طرف انگلی کی۔ تم جاؤ یہاں سے۔ جبرائیل سے اور برداشت نہ ہوا۔ مومنا نے پھر ان کا چہرہ دیکھا۔ دروازہ ایک بار پھر کھولا۔ زرغام کمرے میں آتے آتے رک گیا۔ بلو شرٹ میں ملبوس کف کونیے تک مڑے ہوئے تھے۔ وہ رات کی نسبت بہتر لگ رہا تھا۔ آپ یہاں کیسے؟ وہ حیرت سے پوچھ رہا تھا۔ میں اپنی دوست سے ملنے آئی تھی۔ سلا نے اپنے خشک ہوتے ہونٹوں پر زبان پھیری۔ اسے زرغام کی توقع کی آمد کی توقع ہرگز نہیں تھی۔ آپ کو اب جانا چاہیے، کافی دیر ہو گئی ہے۔ جینس کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے وہ کافی تیکھے انداز میں بولا تھا۔ ہاں، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، مجھے جانا چاہیے، مگر آج میں نے اور تمہارے بابا نے سوچا تھا مومنا کے گھر آ کر شادی کی ڈیٹ فکس کر لیں، مگر اب مزید 2 دن انتظار کر لیتے ہیں۔ تم جبرائیل سے بھی بات کر لینا، اسے کوئی اعتراض تو نہیں؟ سلا نے ایک نظر جبرائیل کو دیکھا۔ اس بارے میں گھر آ کر میں آپ سے بات کروں گا، ابھی آپ جائیں۔ وہ بہت کچھ جتا رہا تھا۔ سلا اس کے تیور دیکھ چکی تھی۔ اوکے مومنا بیٹا، گیٹ ویل سون۔ اتنا کہتی وہ کمرے سے نکل گئی۔ جبرائیل اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ تم کہاں تھے؟ ضروری کام سے گیا تھا۔ اس کی بات سن کر مومنا کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ اس کے ذہن میں حرم نام گونجنے لگا۔ کچھ پتا چلا؟ جبرائیل سنجیدہ تھے۔ بابا، میں مومنا سے ضروری بات کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ اجازت دیں۔ اس نے سنجیدگی سے کہا تو مومنا نے چونک کر اسے دیکھا۔ کس بارے میں؟ آپ فکر نہ کریں، حادثے کے بارے میں کچھ پوچھنا تھا۔ جبرائیل نے باری باری دونوں کا چہرہ دیکھا، پھر خاموشی سے باہر چلے گئے۔ ان کے جاتے ہی کہ وہ اس کی طرف آیا۔ وہ کہانی کیوں سنائی تھی تم نے؟ اس کا انداز سرد تھا، اس کی طبیعت کی بالکل پرواہ نہیں کر رہا تھا وہ۔ مومنا نے نفرت سے اسے دیکھا۔ میری بات کا جواب دو، ورنہ میں کوئی لحاظ نہیں کروں گا۔ مومنا کو اس کے رویے کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی، اور تم ہوتے کون ہو مجھ سے سوال کرنے والے؟ گلے میں اٹھنے والے درد کو اس نے نظر انداز کر دیا۔ ہم دونوں کو اچھی طرح سے پتا ہے کہ میں کون ہوں، اس لیے بتاؤ مجھے۔ وہ جتا رہا تھا۔ تو مجھ پر اس طرح سے روپ نہیں ڈال سکتے، سمجھے تم؟ یہ سب تم نے کروایا ہے نا، اب اور کیا چاہتے ہو؟ وہ چلائی تھی۔ زرغام شوق زدہ رہ گیا اس کے الزام پر۔ ایک دن میں ایسا کیا ہو گیا ہے؟ میں نے کیا؟ اس نے اپنی شہادت کی انگلی سے اپنے سینے پر رکھ کر حیرت اور بے یقینی سے کہا تھا۔ وہ خاموش رہی۔ اس نے اپنا رخ کھڑکی کی طرف موڑ لیا اور لمبے لمبے سانس لینے لگا، شاید خود کو نارمل کرنا چاہ رہا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا سیدھا نے ایسا کیا کہا مومنا سے کہ وہ ایک دم سے واپس اس کی طرف پلٹا۔ مام سے ملنے سے پہلے تم نارمل تھی، اس کے بعد تمہارا دماغ خراب ہو گیا، تم مجھے عجیب و غریب کہانیاں سنانے لگی۔ اب بتاؤ، کیا بات ہوئی تھی تم دونوں کے درمیان؟ وہ اتنے غصے میں تھا کہ ایک پل کے لیے وہ ڈر گئی اور حیران تھی کہ اسے کیسے پتا چلا۔ اس کا یہ انداز دیکھ کر اسے کال پر مزید یقین ہو گیا کہ اگر اسے محبت ہوتی تو اس حالت میں کبھی اسے اس طرح بات نہ کرتا۔ انہوں نے کہا، انکل ہماری شادی کے لیے راضی نہیں، اور میں ان کے بزنس میں 50% کی مالک ہوں۔ آج وہ انکل کے ساتھ شادی کی ڈیٹ فائنل کرنے آئیں گی، بس یہی کہا۔ اس نے اصل بات چھپا لی اور نظریں چرا کر کہا۔ زرغام نے جبڑے بھیج لیے۔ صاف ظاہر تھا اسے مومنا کی بات پر اعتبار نہیں آیا۔ تم کبھی بھی ایک اچھی اسٹوری ٹیلر نہیں بن سکتی، تمہیں یہ سب نہیں آتا، وہ طنزیہ بولا۔ یہی سچ ہے، تمہیں یقین کرنا ہے تو کرو، ورنہ جہنم میں جاؤ، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولی۔ اچھا، تو اچانک سے 50% کی مالک ہو، یہ جان کر خوشی کے آنسو بہاتے ہوئے تم ریسٹورنٹ سے نکلی تھی، ہے نا؟ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بول رہا تھا۔ تم مجھے فالو کرتے ہو؟ وہ صدمے سے بولی۔ ایسا کچھ نہیں، فوٹیج دیکھی تھی تاکہ تمہیں ڈھونڈ سکوں۔ مومنا کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کون سا جھوٹ بولے اور کیسے وہ اسے یقین دلائے۔ انہوں نے انکل کو کال کی اور کہا کہ کل وہ ہمارے گھر جائیں گے۔ یہ سن کر وہ کچھ غلط باتیں کرنے لگے، کہا کہ پراپرٹی کے لیے وہ یہ سب کرنے پر مجبور ہے، ورنہ ایسا کبھی نہ کرتے۔ وہ برے دل کے ساتھ بول رہی تھی، نہ چاہتے ہوئے بھی۔ وہ الزام لگانے پر مجبور تھی۔ زرغام کا چہرہ صاف بتا رہا تھا کہ اس سے کچھ خاص یقین نہیں آیا تھا۔
इस बात पर तुम इतना एक्शन करने वाली लड़की हरगिज़ नहीं। और वो कहानी, उसके बारे में क्या कहोगी? उसका अंदाज़ तीखा था। तुम्हारा मसला क्या है? वो ज़िद छोड़कर बोली। अगर सच में यही बात है, तो तुमने ये क्यों कहा कि तुम्हारे साथ जो भी कुछ हुआ, वो मैंने करवाया है? अब इस बार उसके लहजे में शिकवा था। मोमना को समझ नहीं आया इनके दरमियान ये शिकवे-शिकायत वाला रिश्ता कब बना था। वो भी इससे खफ़ा थी। वो इसकी कांच जैसी आँखों में देख रही थी, जहाँ कोई फ़रेब नज़र नहीं आ रहा था। उसने नज़रें फेरी। तुम जल्दी नहीं आए, इसलिए कहा। मोमना की आवाज़ भारी हो गई। कहीं न कहीं वो इसका इंतज़ार कर रही थी, मगर वो तब तक नहीं आया था, जब तक उसे उम्मीद थी। जब वो रस्सी इसके गले में तंग हो रही थी, उसकी उम्मीद भी टूट गई थी। उसने कल मौत को 2 दफ़ा महसूस किया। पहले वाले की तकलीफ़ इस फंदे की तकलीफ़ से कई गुना ज़्यादा थी। मुझे अफ़सोस है मैं जल्दी नहीं आ सका। मैं बस तुम्हें देख रहा था। तुम बहुत अच्छा लड़ती हो। मुझे लगा तुम खुद ही आ जाओगी। उसके असाब नरम पड़ चुके थे और वो मध्यम अंदाज में बोल रहा था। इस बात पर मोमना चौंक गई। मतलब तुम वहीं थे? तुम तुम तमाशा देख रहे थे मेरा? उसे सदमा हुआ। ज़रग़ाम को एकदम से एहसास हुआ कि वो क्या बेवकूफ़ी कर चुका है। नहीं, मैं ऊपर आ रहा था। वो तो बस तुम्हें इन दोनों की धुलाई करते देखकर रुक गया। मुझे लगा तुम खुद ही इतनी बहादुर हो। मेरी क्या ज़रूरत है? उसने वज़ाहत दी। तुम्हें क्या मुझे कुछ भी हो, मैं मरूँ या ज़िंदा रहूँ, कल कुछ भी हो सकता था, मगर तुम्हें कौन-सा फ़र्क पड़ता था? तुम्हारे पास एक अदद मज़ीद बीवी है ना? वो तल्ख़ी से बोली, तो वो मुस्कुराया। गाल में डिंपल गहरा हो गया ज़रा। ज़रग़ाम ने उसके माथे से बाल हटाए, नरमी से गाल को सहलाया। वो इस हरकत पर साक़ित रह गई। ये पहली बार था। इस इंसान का असली चेहरा कौन-सा था वो? वो वाला या फिर ये? मुझे फ़र्क पड़ता है, बहुत ज़्यादा। तुम मेरे लिए बहुत ख़ास हो। वो आँच देती नज़रों से उसे देख रहा था। उसके लहजे की सदाकत पर चंद लम्हों के लिए वो ईमान ले आई, मगर अगले ही पल उसने ज़रग़ाम का हाथ अपने चेहरे से हटा दिया। एक पल में सारा फ़सूर टूट गया। वो भी चौंक गया। मैं बाबा को देखता हूँ। वो दरवाज़े की जानिब बढ़ा, मगर फिर वापस आया। काम की बात तो वो भूल ही गया। वो दूसरा आदमी कौन था? क्या तुम उसे पहचानती हो? वो बिल्कुल संजीदा था। कुछ देर पहले वाला ज़रग़ाम गायब था। नहीं, मैं नहीं जानती, ना ही इसने मौका दिया। मोमना इससे नज़रें चुरा रही थी। वो अभी तक उस एक लम्हे की ज़द में थी। ओके, मैं पता लगा लूँगा। वो इतना कहकर कमरे से निकल गया। वो अच्छी तरह जानता था कि मोमना ने झूठ बोला था। सच तो अब सिला बताएगी। सुल्तान मेंशन अपने बड़े-बड़े सतूनों पर पूरी शान-ओ-शौकत से खड़ा था। सुबह की नरम धूप अब शिद्दत इख्तियार कर ली थी, मगर अब इसमें तपिश नहीं थी। सर्दी का आगाज़ जो हो रहा था। खूबसूरत फूलों से सजे लॉन में सुल्तान बैठे अखबार पढ़ रहे थे जब सीधा की कार अंदर आकर रुकी। उन्होंने अखबार बंद करके टेबल पर रखी और उसका इंतज़ार करने लगे। वो दूर से ही उन्हें देख रही थी। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? वो दूसरी कुर्सी घसीट कर बैठी। बस ऐसे ही दिल चाह रहा था। तुम कहाँ गई थी इतनी सुबह-सुबह? सिन्हा ने ग्लासेस उतारकर टेबल पर रखे। अपने एक दोस्त को देखने हॉस्पिटल गई थी। वहां पर जिब्राइल से मुलाकात हो गई। इस नाम पर सुल्तान के असाब तन गए। वो वहां क्या कर रहा था? बदतमीजी की होगी उसने। वो गुस्से से पूछ रहे थे। इससे और क्या तवक्को की जा सकती है? खैर, मोमना एडमिट थी। जरगाम भी वहीं था। वो सरसरी सा बता रही थी। वो तो बस इन दोनों का ही होकर रह गया है। तुम ये बताओ वो लड़की वहां क्यों थी? कह रही थी थोड़ी कमजोरी हो गई थी उससे। ये सारे ड्रामे हैं मेरे बेटे को अपने करीब करने के। आज तो हमने जिब्राइल की तरफ जाना था। अब क्या इरादा बदल देंगे आप? वो अपनी मोतियों की माला को उंगली में लपेट रही थी। नहीं, हम जाएंगे इस लड़की की इयादत करने। वो सर्द अंदाज में बोले। सिला जबरदस्ती मुस्कुराई। उसे टेंशन हो रही थी। सरगाम कैसे रिएक्ट करेगा? मोमना ने शायद उसे सब बता दिया हो। तीसरा कौन था? कुछ पता चला? ऑफिस में फाइलें देखते वो पूछ रहा था। सर अभी तक पता नहीं चल सका, मगर हम जल्द ढूंढ लेंगे। रियाज ने कहा। मुझे लगता है आशिक के बेटे की गोली तुम पर कुछ ज्यादा ही असरअंदाज हो गई है। तब से तुम कुछ सुस्त हो चुके हो। क्या आराम करने का इरादा है? वो बिना इसे देखे बोल रहा था। अस्तगफिरुल्लाह सर, कैसी बातें कर रहे हैं आप? वो शर्मिंदा सा हो गया। तो फिर कहाँ गया इंस्पेक्टर रियाज जिसके नाम से मुजरिम कांपते हैं? वो अब इसकी आंखों में देख रहा था। रियाज ने नजरें चुरा ली। सॉरी सर, मैं अब इस मुजरिम को ढूंढने के बाद ही आपके सामने आऊंगा। ठीक है, तो फिर आप अपना चेहरा मुबारक लेके जा सकते हैं। उसने सख्ती से कहा तो वो सलूट करते हुए उठा।
तो कुछ याद आने पर सरगाम ने दोबारा रोक लिया। हुरम के बारे में तुम्हें कुछ पता चला? यस सर, आपको इसकी इन्फॉर्मेशन मिल कर दूंगा। नहीं, मेल मत करना। अभी तुम जाओ। वो उसे बता ना सका कि उसकी बीवी ने उसके अकाउंट्स हैक कर रखे हैं। उसे अच्छा लगा था मोमना का इस पर नजर रखना। वो कल की तमाम बातें सोच रहा था। मोमना का सिला से मिलना, फिर रोना और वो कहानी। उसने कहानी को बदल दिया। उसकी कहानी में शहजादा जादूगर था। यानी वो धोखेबाज था, सल्तनत के लिए। शहजादे ने शहजादी को मरवा दिया। उसके साथ शहजादे का बाप भी मुलविस था। वो एक-एक हिस्सा जोड़ रहा था। अगर बादशाह मरता, तो सल्तनत शहजादी को मिलती। इसलिए शहजादे ने इस पर इल्ज़ाम लगा के इसे मरवा दिया। वो एकदम चौंक गया। शहजादी की माँ जादूगरनी थी और वो असल शहजादी नहीं थी, इसलिए उसे फांसी दे दी गई। शहजादा वो मुझे बना रही थी या फिर डैड? और फिर मतलब अम्मी के बारे में जान गई? ओह मेरे खुदाया! उसने अपना सर हाथों पर गिरा लिया। वो कुर्सी से बेख्तियार उठा। ये तुमने क्या कर दिया सिला? इसका हिसाब तुम्हें देना पड़ेगा। गुस्से से वो चक्कर लगाने लगा। दूसरी तरफ वो बेवकूफ़ मोमना अगर उसके सामने होती तो ज़रूर उसे 2 थप्पड़ लगा चुका होता। या अल्लाह! मैंने अक्लमंद बीवी क्यों नहीं माँगी? उसका बस नहीं चल रहा था पहले सिला का और फिर मोमना का बुरा हाल कर दे। उसने कैसे यकीन कर लिया और फिर झूठ पर झूठ बोल रही थी। बाबा से कुछ उल्टा-सीधा ना बोल दे। उसने टेबल से चाबियाँ उठा ली मगर फिर रुक गया। उसे आशिक को कॉल करनी थी आज। उसने चंद गहरे सांस लिए। अपना मूड थोड़ा खुशगवार किया। वापस कुर्सी पर बैठा और जेब से फ़ोन निकाला। नंबर मिलाया। तीसरी बेल पर कॉल रिसीव हो गई। आशिक साहब, कहाँ हैं आप? वो बड़े मूड में बोला। कौन हो तुम? वैसे मैं भूलने वाली चीज़ तो नहीं मगर तारीफ़ करवा देता हूँ। एएसपी ज़रग़ाम सुल्तान बात कर रहा हूँ। ज़रग़ाम ने टाँग पर टाँग जमाई। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे फ़ोन करने की? वो गुर्राया। तुम्हारा दीदार करना चाह रहा था। क्या ख़्याल है, कहाँ मिलोगे? मैं अपने बेटे की मौत भूला नहीं हूँ इसलिए बच कर रहो। क्या आशिक साहब, आप तो बस नाम के ही आशिक हैं। आशिकी को छूकर भी नहीं गुज़री। आपसे पुलिस वालों से प्यार से बात की जाती है। वो टेबल पर पड़ी गन को घुमा रहा था। क्या काम है तुम्हें? ये तो मिलकर ही बता सकता हूँ। वो सीधा हुआ। ठीक है, ऑफिस आ जाना। उसने इतना कहकर फ़ोन बंद कर दिया। ज़रग़ाम ने गन पॉकेट में रखी और बाहर निकल आया। वो बेड के ग्राउंड से टेक लगाए पिछले आधे घंटे से असद और हानिया की बातें सुन रही थी। उसने दोनों को कुछ नहीं बताया था। बस लैपटॉप को हँसते हुए देख रही थी। तुम्हें अब स्कूल में कोई दिलचस्पी नहीं रही? तुम बदल गई हो मोमना। सच बताओ, इसके पीछे कौन है? हानिया सख्ती से पूछ रही थी। मैं तो पहले दिन से कह रहा हूँ, इसके पीछे इसका वो हैंडसम पुलिसमैन कज़न है, मगर तुम मुझे सीरियस ही नहीं लेती। असद ने कहा। तुम दोनों की फ़िज़ूल की बकवास बंद करो, ऐसा कुछ नहीं। मोमना जो कब से इनकी बातें सुन रही थी, एकदम गुस्से से बोली। ठीक है, जब तुम इससे शादी करके सुल्तान अली खान की बहू बन जाओगी, फिर हम पूछेंगे कैसा है और कैसा नहीं। हानिया की बात सुनकर वो हंस पड़ी। इसका चेहरा तो देखो कैसे खिल सी गई है। असद ने फिर कहा तो मोमना एकदम संजीदा हो गई। कौन काम की बात है तुम दोनों के पास? मोमना ने दोनों को घूरा। हाँ यार, तुम्हें बताना था। कुछ दिन पहले मैंने 4 बच्चे देखे थे। 2 लड़कियां और 2 लड़के सड़क पर खड़े मांग रहे थे। मैंने पहले इग्नोर कर दिया, फिर देखा वो चारों अखबार पर अल्फाज को पढ़ने की कोशिश कर रहे थे। मैंने इनको पैसे दिए और पूछा स्कूल जाओगे? तो वो बहुत खुश हुए सुनकर और मान भी गए। मैं इनके साथ इनके घर गई। घर देखकर मैं हैरान रह गई। यार मुझे लगा कोई झोंपड़ी होगी मगर वो छोटा-सा घर था। हालत ना ज़्यादा अच्छी थी ना बुरी। मैंने इनके घर जाने की इजाज़त माँगी, मगर उनकी माँ ने मना कर दिया। मैंने इसरार किया तो यार बाकायदा धक्के मारकर निकाल दिया। बड़ी बदतमीज़ औरत थी। इसकी सारी बात सुनकर असद ने कहकहा लगाया तो दोनों ने एक साथ उसे घूरा। अच्छा खासा हँसने के बाद वो आँखों से पानी साफ करते हुए बोला, तुम्हारी शक्ल धक्के खाने वाली ही है। वो औरत सही पहचानी तुम्हें? वो इसका मज़ाक उड़ा रहा था। अपना वक़्त भूल गए? तुम्हें तो 2 औरतों से जूते पड़े थे। हानिया ने हिसाब बराबर किया। मोमना फिर हँसने लगी। उसे याद आया, गलतफ़हमी की बिना पर कैसे असद को मार पड़ी थी। ये भी इस गोल आँखों वाली उल्लू की पट्टी की वजह से हुआ था। इसका हाथ मोटी औरत की कमर पर लगा था और फँस मैं गया। वो चिढ़कर बोला, अच्छा बहस बंद करो। हम कल जाएँगे वहाँ और तुम दोनों मुझे पिक कर लेना। वो दोनों से आजिज़ आकर बोली, ओके, डन। वो बोलने लगी मगर इसके कमरे का दरवाज़ा नॉक हुआ। उसने दरवाज़े की तरफ देखा। जिब्राइल दरवाज़ा खोलकर वहीं खड़े हो गए।
ان کے چہرے پر پریشانی تھی۔ چینج کر کے باہر آ جاؤ، سلطان لالا آئے ہیں، وہ کہہ کر جا چکے تھے جبکہ وہ اپنی جگہ پر جم چکی تھی۔ اسے ہرگز توقع نہیں تھی۔ اس نے کال بند کی اور پریشان سی اٹھی۔ اس کے پاس دو راستے تھے، یا وہ شادی کر لے یا پھر انکار کر دے، اور اسے ایک کا انتخاب کرنا تھا۔ سلطان تنقیدی نظروں سے گھر کو دیکھ رہے تھے۔ چھوٹا تھا مگر اچھا ڈیکوریٹ ہوا ہوا تھا، خاص کر اس گھر کا چھوٹا سا گارڈن جس میں خوبصورت پھول کھلے تھے۔ انہیں آج بھی یاد تھا جبرائیل کے لگائے پودے مرجھاتے نہیں تھے، اس کے پودوں پر گلاب روز کھلتے تھے۔ یہ بات حیران کن تھی۔ خیر، ان کے لیے تو بہت کچھ حیران کن تھا۔ 18 سال بعد وہ اسی رشتے کو عملی جامہ پہنانے آئے تھے جو 18 سال تک توڑنے کی کوشش کرتے رہے۔ درمیانے سائز کے صوفے پر وہ بے آرام سے بیٹھے تھے۔ جب جبرائیل کمرے میں داخل ہوئے، سیرا نے دلچسپی سے انہیں دیکھا اور سلطان نے ناگواری سے۔ جبرائیل چائے اور باقی لوازمات سے سجی ٹرالی گھسیٹ کر لا رہے تھے۔ انہوں نے خاموشی سے ان کے سامنے لوازمات رکھے۔ سلطان بے چینی سے پہلو بدل رہے تھے۔ آخر کیسے وہ انہیں برداشت کریں؟ اس گھر سے تو بڑا تمہارا کمرہ تھا، کیسے اس کھنڈر میں عمر گزار لی؟ سلطان بولے بنا نہ رہ سکے۔ سکون سے، جبرائیل نے بڑے سکون سے کہا۔ یا اللہ مجھے صبر دے۔ وہ بڑبڑائے۔ ہماری آپسی اختلافات ایک طرف کر دیتے ہیں۔ اس وقت ہم مومنہ کے بارے میں بات کرنے آئے ہیں، اس لیے آپ پرسکون رہیں۔ اس نے سلطان سے کہا۔ میں بھی زیادہ دیر رک نہیں سکتا، بہت اہم میٹنگ ہے میری، اس لیے ٹو دا پوائنٹ بات کروں گا۔ تمہاری بیٹی کی رخصتی چاہیے، کافی وقت گزر چکا ہے، مزید دیر کرنا مناسب نہیں۔ سلطان نے جس مشکل سے یہ الفاظ ادا کیے تھے یہ صرف وہی جانتے تھے۔ ٹھیک ہے، سرخام کچھ دیر میں آ جائے گا، پھر فائنل کر لیتے ہیں۔ جبرائیل کا چہرہ سپاٹ تھا۔ السلام علیکم۔ اس آواز پر سلطان نے چونک کر سر اٹھایا۔ مومنہ کھڑی تھی، سیاہ لباس میں۔ وہ حیرت سے اسے دیکھ رہے تھے۔ اس میں اور روح میں صرف بالوں کے رنگ کا فرق تھا، اس کے علاوہ وہ بالکل روح تھی۔ سوشل میڈیا پر انہوں نے اسے دیکھا تھا، مگر اس میں وہ کئی گنا زیادہ خوبصورت تھی۔ انہیں ایک دم سے سامنے کھڑی لڑکی سے شدید نفرت کا احساس ہونے لگا۔ صلاح کا ہاتھ اپنے ہاتھ پر محسوس کر کے انہوں نے اپنے جذبات پر قابو پایا۔ وعلیکم السلام۔ مومنہ کیسی ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے اب تمہاری؟ صلاح نے خوش اخلاقی کا مظاہرہ کیا۔ پہلے سے بہتر ہوں، اس نے مختصر جواب دیا اور جبرائیل کے ساتھ آ بیٹھی۔ یہ تمہارے تایا ہیں، صلاح نے تعارف کروایا۔ جانتی ہوں میں، ٹیکسٹائل انڈسٹری کے CEO سلطان علی خان۔ آپ سے مل کر خوشی ہوئی انکل۔ وہ آخری الفاظ مسکرا کر بولی۔ میرے بارے میں جبرائیل نے بتایا یا خود انفارمیشن اکٹھی کی؟ بظاہر وہ مسکرا رہے تھے۔ میں نے تو صرف آپ کا وہی تعارف کروایا جو سوشل میڈیا پر سب کو پتا ہے، وہ سادگی سے بولی۔ ساتھ ہی بیل بجی تو سب متوجہ ہو گئے۔ میں دیکھتی ہوں۔ وہ جلدی سے اٹھی، باہر آ کر دروازہ کھولا۔ سامنے زرغام تھا۔ اسے دیکھ کر وہ سائڈ پر ہو گئی تو وہ اندر آ گیا۔ اس نے دروازہ بند کیا۔ تمہارے پاس کیز ہے، بیل کیوں بجائی؟ اس کی بات سن کر وہ واپس پلٹا۔ تمہیں دیکھنے کا دل کر رہا تھا میرا، اس لیے۔ مومنہ نے آنکھیں سکیڑ کر اسے دیکھا۔ چابیاں گھر بھول گیا تھا۔ اس کے مسلسل دیکھنے کی وجہ سے اس نے بتایا، تمہارے پیرنٹس اندر ہیں۔ تم نے کیا فیصلہ کیا؟ سینے پر ہاتھ باندھے وہ اس کے سامنے کھڑی تھی۔ زرغام دو قدم اس کے قریب آیا، سر سے پاؤں تک اسے تنقیدی نظروں سے دیکھا۔ تمہارے کندھے پر جھولتے لاپرواہ دوپٹے کے جسے سر پر رہنا نصیب نہیں، تمہاری 6 انچ کی ہیل کے جو میرے دماغ میں ہتھوڑے کی طرح لگتی ہے، تمہارے اوور میک اپ کے علاوہ مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ تم مجھے پہلے بھی قبول تھی، اب بھی قبول ہو۔ وہ انتہائی سنجیدگی سے کہتا اندر جا چکا تھا۔ مومنہ وہیں کھڑی رہی۔ اسے غصہ بھی آیا تھا، اس کی پرسنالٹی پہ کمنٹ کر کے گیا تھا، مگر اس وقت اس کے اندر ایک سوال اٹھ رہا تھا۔ صلاح کے مطابق زرغام کو اپنی پراپرٹی بہت عزیز ہے، تو پھر وہ جاب کیوں کر رہا ہے؟ اس کی آنکھیں اتنی سچی کیوں لگتی ہیں؟ اس نے سر جھٹکا اور اندر کی جانب بڑھ گئی۔